पाकिस्तान ने आर्मीनिया को रिसेंटली रिकॉग्नाइज किया है। एससीओ समिट 2025 की साइलेंट मीटिंग्स में दोनों स्टेट्स ने एक दूसरे के साथ ना सिर्फ डिप्लोमेटिक टाइज इस्टेब्लिश किए हैं बल्कि फर्दर इस पे बहुत सारी कॉन्क्रीट डिसीजंस की बात की है। इससे पहले पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क था जिसने आर्मीनिया को रिकॉग्नाइज नहीं किया था और 30 इयर्स से येरेवान जो था वो डिप्लोमेटिकली इनविजिबल था इस्लामाबाद के लिए। इसके पीछे बहुत सारी रीजंस थी और वो रीजंस आज हम डिकोड करेंगे, लेकिन ये भी अंडरस्टैंड करें कि पाकिस्तान ने जो अभी आर्मीनिया को रिकॉग्नाइज किया, इससे कुछ अरसा पहले ही ट्रंप ने इन दोनों की सीज फायर करवाया था, आर्मीनिया और आज़रबाईजान का, और इनकी लॉन्ग हिस्ट्री है कॉन्फ्लिक्ट की। और हम उस कॉन्फ्लिक्ट को भी देखेंगे बिकॉज वो कॉन्फ्लिक्ट डायरेक्टली रिलेटेड है पाकिस्तान के आर्मीनिया को रिकॉग्नाइज ना करने के साथ। और साथ ही हम देखेंगे कि किस तरह से ये साउथ कॉकेसस पॉलिसी शिफ्ट है पाकिस्तान का और उसका क्या मेजर इम्प्लीकेशंस होंगे रीजन में। अगर हम इसकी हिस्ट्री को देखते हैं तो आर्मीनिया और आज़रबाईजान का कॉन्फ्लिक्ट मेजर रीज़न है जिसकी वजह से पाकिस्तान आर्मीनिया को रिकॉग्नाइज नहीं कर रहा था। जब सोवियत यूनियन की डिसइंटीग्रेशन हुई और उसके बाद बहुत सारे मुल्क छोटे छोटे बने, सेंट्रल एशिया, ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज, कॉकेसस, उसमें तो वहाँ पर इशू स्टार्ट हुआ आज़रबाईजान और आर्मीनिया। जब ये उसमें से निकले और नए मुल्क बने तो नगोर्नो कराबाख एक ऐसा रीजन था 1990s में जिसको कहा गया, उस वक्त कंसिडर ये किया गया कि आज़रबाईजान का हिस्सा है। लेकिन क्योंकि इसके अंदर आर्मीनियन एथनिक ग्रुप्स रह रहे थे, आर्मीनियन पॉपुलेशन ज़्यादा थी, तो आर्मीनिया ने की फोर्सेस ने इसको इलीगली ऑक्युपाई कर लिया। अब इसमें बहुत सारे जो आज़रबाईजानीज़ थे वो डिस्प्लेस्ड हुए, बहुत अराउंड 30 पीपल इसमें मारे गए और एक बहुत सीरियस ये क्लैश वहाँ पे आर्मीनिया और आज़रबाईजान का स्टार्ट हो गया। लेकिन ये सीज़ फायर तो करा लिया गया 1994 में, लेकिन छोटी-छोटी लड़ाई झगड़ा चलता रहा इनके दरमियान में और बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स जो हैं वो इंटरनेशनली भी ये लोग एक दूसरे को इनडायरेक्टली टारगेट करते रहे और फिर इनको सपोर्ट करने के लिए और बहुत सारे मुल्क सामने आ गए। आर्मीनिया को सपोर्ट करने के लिए अमेरिका भी मौजूद था, वेस्टर्न स्टेट्स भी मौजूद थी। आज़रबाईजान को क्योंकि मुस्लिम पॉपुलेटेड कंट्री है तो उसको सपोर्ट करने के लिए ओआईसी था, पाकिस्तान था, दूसरे मुल्क थे मुस्लिम कंट्रीज, स्पेशली टर्किया उसमें शामिल था। तो ये दोनों को अपनी-अपनी डिप्लोमेटिक बैकिंग मौजूद थी, वहाँ पे उनको मिल रही थी। अब फिर ये उसके बाद हुआ कि पाकिस्तान ने रिकॉग्नाइज़ नहीं किया आर्मीनिया को एज़ अ स्टेट, क्योंकि कोई भी स्टेट जब बनती है, कोई भी मुल्क बनता है तो वो रिकॉग्निशन माँगता है दूसरे स्टेट्स से, तो वो स्टेट्स फिर रिकॉग्नाइज़ करते हैं। जैसे पाकिस्तान ने इज़राइल को रिकॉग्नाइज़ नहीं किया हुआ। इसी तरह पाकिस्तान की इस्लामाबाद के कोई डिप्लोमेटिक टाइज़ नहीं थे आर्मीनिया के साथ। अब जैसे ही सिचुएशन ये क्रिटिकल होती है नगोर्नो कराबाख की, तो पाकिस्तान ये डिमांड करता है कि अगर आप ये चाहते हैं, आई मीन आर्मीनियन स्टेट अगर चाहती है कि वो उनके साथ हम डिप्लोमेटिक टाइज़ इस्टेब्लिश करें, तो उसके लिए ज़रूरी है कि 1993 से लेकर अभी तक यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की जितनी भी रेजोल्यूशन पास हुई हैं वहाँ पे, रेजोल्यूशन 822 है, 853 है, 874 है एंड 884 है। तो ये वो रेजोल्यूशंस हैं जो आर्मीनिया को इस बात पे फोर्स करती हैं कि वो विथड्रॉ करें आज़रबाईजानीज़ टेरिटरी के साथ, क्योंकि नगोर्नो कराबाख के साथ-साथ उन्हें कुछ और इलाके को भी टेक ओवर कर लिया हुआ था उस वक़्त तक। बहरहाल ये इम्प्लीमेंट तो नहीं हुआ, ये रेज़ोल्यूशंस, और पाकिस्तान भी ने फिर इसको रिकॉग्नाइज़ नहीं किया। बट जैसे-जैसे हम देखते हैं कि फर्दर डेवलपमेंट हुई, स्पेशली 2025 में हमने देखा कि आर्मीनिया आज़रबाईजान के दरमियान में सीज़ फायर करवाया गया। ट्रंप ने बाकायदा उनको बुलाया और उनके दरमियान में ना सिर्फ सीज़ फायर एस्टेब्लिश किया बल्कि बहुत सारे और ट्रेड और बहुत सारे डिप्लोमेटिक टर्म्स को उनको एडवाइस किया, उसको उसमें पॉजिटिव डेवलपमेंट लाने में। तो उस वक़्त पाकिस्तान ने इस डिसीजन को बहुत एप्रिशिएट किया वाशिंगटन के, और फिर उसके बाद हमने देखा कि विदिन अ मंथ हमने देखा कि एससीओ समिट की साइडलाइंस पे पाकिस्तान ने आर्मीनिया को रिकॉग्नाइज़ कर लिया। लेकिन इस रिकॉग्निशन का मतलब ये नहीं है कि पाकिस्तान की जो एक स्ट्रॉन्ग ब्रदरहुड एफिलिएशन चली आ रही है आज़रबाईजान के साथ, तो वो आर्मीनिया को रिकॉग्नाइज़ करने में वो कहीं न कहीं अंडरमाइन होगी, ऐसा नहीं होगा। वो ब्रदरहुड का एक एलिमेंट हमेशा, जो सपोर्ट थ्रू आउट द हिस्ट्री चलती आ रही है पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान, वो हमेशा रहेगी। लेकिन आर्मीनिया को रिकॉग्नाइज़ करने का पर्पस ये है कि इससे पे
پاکستان ملٹی پولرٹی میں انٹر ہو رہا ہے اور نئے ایونیوز کو ایکسپلور کرے گا، اور کاکسس میں پاکستان کا جو انفلوئنس ہے وہ انکریز ہوگا، تو اس کے اوپر بات کریں گے۔ پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو پاکستان اور ان کے جو ٹائز انکریز ہوئے، اس میں اس کے ریجنل امپلیکیشنز کیا ہیں، گلوبل اینگل کیا ہے، پاکستان کو اس سے کیا فائدہ ہوگا۔ تو سب سے پہلے تو ہم اس میں ٹریڈ پوٹینشیل پہ آتے ہیں کہ ٹریڈ پوٹینشیل اس سے بہت زیادہ ہے۔ آرمینیا کی اگر ہم اکانومی کو دیکھتے ہیں تو وہ اراؤنڈ $20 بلین کی اس کی اکانومی ہے۔ جی ڈی پی اس کا گروتھ ریٹ اراؤنڈ 7% ہے، جو کہ بہت اچھا ہے۔ اور آرمینیا جو ہے EAEU یعنی یوریشین اکنامک یونین کا بھی ممبر ہے، جس کی 5 ٹریلین مارکیٹ ہے جو کور کری ہے یوریشیا میں، جیسے رشیا، بیلاروس، قزاقستان، کرغزستان، آرمینیا۔ تو یہ پاکستان کے لیے ایکسیس ہے بہت سارے نئے ایونیوز کو، اور اس میں پہ ساؤتھ ایشیا اور جو یورپ ہے اس کو کنیکٹ کرتی ہے۔ یعنی پاکستان اگر ساؤتھ ایشیا سے یورپ کی طرف ایکسیس چاہ رہا ہے تو وہ، اور اس کے تھرو دیٹ جارجیاز بلیک سی پورٹ، تو وہ آسان ہو جائے گا اگر پاکستان کے جس طرح سے ریلیشن ڈیولپ ہو رہا ہے آرمینیا کے ساتھ۔ اور اسی طرح آرمینیا کے جو IT سیکٹر ہے وہ بہت اسٹرانگ ہے، یعنی آپ سوچیں کہ وہ اس کے GDP کا اراؤنڈ 5% ہے، تو اس طرح سے پاکستان جو ہے اس سے بہت سارا فائدہ لے سکتا ہے۔ ایکسپورٹ اس کی 55% کی ہے، پاکستان اس سے بھی یوٹیلائز کر سکتا ہے، اس سے بہت سارے ایونیوز پاکستان کی کوآپریشن کے اگر اسٹارٹ ہوتے ہیں تو ڈیولپمنٹ بہت ہے اس میں۔ پھر پاکستان کے جو ٹیک سٹارٹرز جو ہیں ان کے لیے بہت بینیفیشل ہوگا آرمینیا کی اسکلڈ ورک فورس۔ اور اسی طرح جس طرح پاکستان آرمینیا کو یوٹیلائز کرتے ہوئے، اس کے ساتھ اپنے ریلیشن شپس کو بلڈ کرتے ہوئے تھرو جارجیاز بلیک سی پورٹ یورپ کی طرف پاکستان کے کو ایکسیس ملتی ہے، اسی طرح آرمینیا بھی پاکستان کی پورٹس کو یوز کرتے ہوئے مڈل ایسٹرن ٹریڈ کا ایک سے بہت بینیفٹ اٹھا سکتا ہے۔ تو یہ 2 وے پروسیس ہوگا اس کے اندر۔ جہاں تک ہم سیکیورٹی کی بات کرتے ہیں تو دونوں اسٹیٹس آبویسلی اس ریجن میں سیکیورٹی کا کرائسس ہے۔ اگر ہم سنٹرل ایشیا، ساؤتھ ایشیا کو دیکھتے ہیں تو سیکیورٹی کا کنسرن تو یہاں پہ موجود ہے۔ تو اس کنسرن کو آلدو یہ SCO کے دونوں ممبرس ہیں، تو اس میں بھی انٹیلیجنس شیئرنگ کا بہت سارے اس میں ایونیوز ہوں گے جس کو وہ ڈسکس کریں گے۔ انٹیلیجنس شیئرنگ ہے، اس میں اینٹی ٹیررزم ایکٹیویٹیز ہیں، اور بہت ساری ٹریننگ اینڈ ایکسرسائزز ہے جس میں دونوں ملک جو ہے وہ کوآپریٹ کرنے کا اس میں ٹینڈنسی موجود ہے۔ اور ایک انٹرسٹنگ اور فیکٹر بھی وہ یہ ہے کہ پاکستان ابھی اپنے ڈپلومیٹک ڈیولپمنٹس میں وہ یہ دیکھ رہا ہے کہ جہاں جہاں پر انڈین انفلوئنس ہے اس کو کاؤنٹر کرنا ہے۔ تو آرمینیا میں بھی انڈین انفلوئنس موجود ہے، سنس ایجز آرمینیا کو انڈیا وہ سیل کر رہا ہے آرمز۔ تو پاکستان کی جو ریکگنیشن ہے یہ کاؤنٹر ویٹ کرتی ہے اس ریجن میں۔ اور آبویسلی پاکستان ایک بہت امپورٹنٹ پلیئر ہے یوریشیا کا، اور پاکستان نے آرمینیا کو ریکگنائز کرنے کے بعد یہ میک شور کیا ہے کہ یہاں پر بیلنس کیا جا سکے انڈین پریزنس کو، کیونکہ بہت عرصے سے کیونکہ ڈپلومیٹک ٹائز نہیں تھے تو وہاں پہ کمپلیٹ ہولڈ تھا، امریکن انفلوئنس بہت زیادہ تھا، بزنس مین اور ٹریڈ، اور جس طرح سے میں نے بتایا کہ ویپن سیل کرتا ہے انڈیا اس کو، تو وہ بہت اسپیس تھی جہاں پہ پاکستان نے اس کو پھر کور کرنا ہے ابھی۔ جہاں تک ہم اس میں یہ ڈسکس کرتے ہیں کہ براڈر انفلوئنس کیا ہوگا، تو ہم دیکھتے ہیں کہ SCO میں بیکاز فاؤنڈنگ اس کے جو ممبر ہیں وہ چائنا اور رشیا، تو ان کے لیے تو اٹس ویری گڈ آئی وڈ سے ایک وہ ہے رے آف ہوپ ہے، جس میں ہم پریویس میٹرز کو، پریویس کلیشز کو بھلا کے ہم فردر فیوچر ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں۔ تو آرمینیا اور پاکستان کے ٹائز جو ہیں اس پورے ریجن کے لیے میں وہ جو ٹینشن ہے اس کو وہ نیچے لے کر آئیں گے، اور اس تو اٹس اے ویری گڈ ڈیولپمنٹ۔ ایز فار ایز امیریکا از کنسرن، تو امریکہ بھی، ٹرمپ جو ہے انہوں نے اس کو بہت وہ لیا تھا، بہت کلوزلی آبزرو کیا تھا آذربائیجان اور آرمینیا کی ٹینشن کو ختم کرنے کے لیے اور سیز فائر کرانے میں، انہوں نے اس کا کنٹریبیوشن بھی، اور انہوں نے اس میں اس کو بہت وہ بھی کیا، پروموٹ بھی کیا اس سیز فائر کو۔ یو ہیو سین دا پکچرز آف Mr. Trump and sitting with Azerbaijanis and Armenian leadership and وہ signatures کروا رہے ہیں ان سے سیز فائر کے ڈاکومنٹس کے اوپر، اور اس کے بعد ان کو congratulate کریں۔ So for Trump it's a good move from Pakistan because there should be further development for regional cooperation، اور پرانی باتوں کو بھول جانا چاہیے۔ So region کے ڈیولپمنٹ میں یہ بہت امپورٹنٹ رول ہوتا ہے۔
तो अगर हम इसको इस तरह से देखते हैं कि सिर्फ पाकिस्तान आर्मीनिया को रिकॉग्नाइज करने में ना सिर्फ ये कि पाकिस्तान को एक डिप्लोमेटिक सपोर्ट मिलती है यूरेशिया के अंदर, लेकिन साथ ही साथ पाकिस्तान इस रीजन के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल भी प्ले कर रहा है, स्पेशली यूरोजियन पॉलिसीज़ के अंदर उसकी ट्रेड इकोनॉमी ट्रेड रूट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। एंड देन सिक्योरिटी के ऊपर इनका काम है, देन पीपल टू पीपल कनेक्शन। एंड हमने देखा है कि पाकिस्तान से बहुत सारे स्टूडेंट्स पढ़ने जाते हैं, अज़रबैजान जाते हैं, किर्गिस्तान जाते हैं, तो आर्मीनिया एक नया एवेन्यू है जो ओपन हो सकता है स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम में भी, पीपल टू पीपल कनेक्शन में भी। सो ये जो रिकग्निशन है ये इट can reshape the trade routes, the foreign policy, and the power dynamics of the region. So it's extremely important move. I want to know your opinion about this matter. Please comment in the comment section, like this video, subscribe the channel. This is Dr. Gulaisha Bhatti, and we are going to decode another news in the next video. Thank you.